बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज आपके साथ PERs परफॉर्मेंस एवेलुएशन रिपोर्ट्स के ऊपर बात होगी और मैं आपको बताऊंगा कि आपने इसको कैसे कंप्लीट करना है, कब इसको कंप्लीट करना है और इसको कंप्लीट करने के लिए आपको कौन कौन से जो स्टेप्स हैं वो फॉलो करने होंगे। इसमें यह भी बताया जाएगा कि हर गवर्नमेंट जो मुलाजिम है उसने अपनी सालाना PR कैसे लिखनी है, इसकी डिटेल इसके अंदर मौजूद है। अब इसको परफॉर्मेंस के साथ रिलेट कर दिया गया है। पहले इसको ACRs कहते थे। ACR का मतलब है एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट, तो अब इसको रिप्लेस करके PR का नाम दे दिया गया है। तो हर मुलाजिम ने अपनी सालाना जो PR है वो कंप्लीट करानी होती है। कुछ महकमे खुद करते हैं और कहीं पे जो गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, जो इंडिविजुअल है, उसे कहा जाता है कि वो अपनी PR अपने हेड से, अपने डिपार्टमेंट के जो उसके ऑफिसर्स हैं उनसे करा के मुतलका अथॉरिटी तक पहुंचाए। ये PERs आपकी प्रमोशन के लिए और बाकी तमाम जो आपकी एवेल्यूशन है उसके हवाले से ये ज़रूरी है। आगे जाने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर दें, इसको लाइक कर दें और शेयर भी कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। अब PERs की डिटेल देखते हैं कि पहले मैं आपको बताऊंगा कि PER की कितनी टाइप्स हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि PERs लिखने का जो टाइम स्केड्यूल है वो क्या है, कब आपने लिखनी होती हैं और कब आपने भेजनी होती हैं। उसके बाद रिपोर्टिंग ऑफिसर, किसने इसको रिपोर्ट करना है PER को। काउंटर साइनिंग ऑफिसर कौन होगा जिसने साइन करने हैं आपकी PER के ऊपर। फिर अगर खुदा न खास्ता एडवर्स रिमार्क्स होते हैं PER पर तो वो क्यों होते हैं और वो रिमार्क्स कौन देता है, और फिर उन रिमार्क्स को ख़त्म करने के लिए, रिमूव करने के लिए, एक्सपंच करवाने के लिए एक्सपंक्शन कैसे होती है, ये आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये ज़रूरी चंद बातें हैं और भी बहुत सारे स्टेप्स हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम सिर्फ ये जो 6 पॉइंट हैं ये डिस्कस करेंगे। बाकी इंशाल्लाह जो बाकी डिटेल है वो अलग से जो वीडियोस में बनाऊंगा उसमें मैं आपको दूंगा। टाइप्स ऑफ PERs की कौन कौन सी टाइप्स हैं। PERs की 3 किस्में हैं। एक PER है तमाम एम्प्लॉइज़ के लिए जो ग्रेड 1 से ग्रेड 4 तक हैं, उनके लिए है। दूसरी जो PER है परफॉर्मेंस एवेलुएशन रिपोर्ट, वो है ग्रेड 5 से ग्रेड 15 तक जितने एम्प्लॉइज़ होते हैं उनके लिए है। और तीसरी जो है PER वो ग्रेड 16 एंड अबव उन तमाम के लिए है। और उसके बाद रेगुलर एम्प्लॉइज़ के लिए अलग PER होती है और कंट्रेक्चुअल एम्प्लॉइज़ जो होते हैं, जो कंट्रैक्ट पे भर्ती किए जाते हैं, उनके लिए जो PER है वो अलग होती है। तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि वाइट कलर की, पिंक और जो ग्रीन है उस फॉर्मेट में, उस कलर में चलती हैं PERs। तो जो वाइट है ग्रेड 1 से 4 तक जो है उसके लिए वाइट सिंगल पेज चलती है और कंट्रैक्ट के एम्प्लॉइज़ के लिए भी यही वाइट वाली चलती है, लेकिन उसके ऊपर जो पर्टिकुलर या जो डिस्क्रिप्शन होती है वो डिफरेंट होती है। ग्रेड 5 to 15 तक चलती है वो पिंक है और 16 एंड अबव के लिए वो ग्रीन कलर की चलती है। अब देखते हैं कि PERs के राइटिंग का जो टाइम स्केड्यूल है वो कौन सा है, कब आपने लिखनी होती हैं। जो PER है वो कैलेंडर ईयर जनवरी से दिसंबर तक उसका पीरियड होता है। 1 जनवरी से 31 दिसंबर तक एक साल के अंदर, जिस तरह अब 2020 गुजरा है तो 1 जनवरी 2020 से 31 दिसंबर 2020 तक आपने अपनी PER जो है वो लिखनी होगी। और इसके अंदर ये ख्याल रखना है कि अगर आपका जो DDO है, ड्राइंग एंड डिस्पर्सिंग ऑफिसर, या आपका जो काउंटर साइनिंग अथॉरिटी है या आपकी रिपोर्टिंग अथॉरिटी है, उसका पीरियड अगर 3 महीने से कम है तो फिर वहाँ पे
پی آر نہیں لکھی جائے گی، وہاں پہ ایک سرٹیفکیٹ دیا جائے گا کہ جو پیریڈ ہے وہ لیس دین 3 months ہے. 30 دن سے اگر کم پیریڈ ہوگا تو اس کی پی آر نہیں لکھی جاتی. 30 دن سے زیادہ ہوگا تو پھر آپ کی پی آر لکھی جائے گی. پی آر جو ہے یہ انیشیٹ کب کرنی ہے، یہ کس نے کرنی ہے؟ تو ہر جو کیلنڈر ایئر ختم ہوتا ہے اس کے بعد جو نیکسٹ کیلنڈر ایئر سٹارٹ ہوتا ہے پریویس ایئر کی، آپ نے جنوری کے جو فرسٹ ویک ہے اس میں سٹارٹ کرنی ہوتی ہے، اس میں لکھنی ہوتی ہے. مثال کے طور پہ جو 2020 گزرا ہے تو 2020 یکم جنوری 31 دسمبر تک لکھ کے آپ نے 1 جنوری کو اپنے 2021 کی 1 جنوری کا جو سے لے کے 10 جنوری تک اپنے جو رپورٹنگ آفیسر تھا اس کو دینی ہے، یا اس نے پھر انیشیٹ کرنی ہے. رپورٹنگ آفیسر یہ جو پی آرز ہیں یہ اپنے کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی کو بھیجتا ہے، اور 1 ہفتے کے اندر جب آپ کو پی آر مل جاتی ہیں اپنے امپلائیز کی، آپ نے یہ پی آرز 1 ہفتے کے اندر کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی کو بھیجنی ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی ایک سے زیادہ بھی ہوتی ہیں، تو جو بھی کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی ہوگی، 1 ہوگی یا 2 ہوں گے، تو اس نے 1 ہفتے کے اندر یہ انشور کرنا ہوتا ہے کہ اس کاؤنٹر جو پی آر ہے اس پہ کاؤنٹر سائن کر کے واپس ڈپارٹمنٹ کو یا اس رپورٹنگ آفیسر کو بھیج دے. اسی طرح اگر سیکنڈ کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی کے پاس جاتی ہے تو پھر وہاں بھی یہی ہوگا کہ 1 ہفتے کے اندر اس نے بھی اس پہ سگنیچر کرنے ہوتے ہیں، اور فیبرری کے اینڈ تک یہ انشور کرنا ہوتا ہے کہ جتنے بھی گورنمنٹ کے امپلائیز ہیں، جتنے بھی اس ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں، ان تمام کی پی آرز رپورٹ بھی ہوئی ہیں، انیشیٹ بھی ہوئی ہیں، اور پھر ان پہ کاؤنٹر سائننگ اتھارٹیز نے سائن بھی کر دی ہیں. تو یہ ڈپارٹمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ یہ پی آرز انڈیویجول سے لے کے تمام جو سٹاف ہے اس سے لے کے کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی کو بھیجے، کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی سے سائن کروا کے یا سکولز کے اندر یا اس ڈپارٹمنٹ کے اندر جہاں پہ یہ سٹاف موجود ہے ان کو واپس کر دے، یا ہر ادارے کے اندر. اب تو یہ گورنمنٹ نے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے نوٹیفیکیشن بھی کر دیا ہے کہ جو ڈپارٹمنٹ ہے، جو آفس ہے، وہ رسپانسیبل ہے تمام پی آرز کا. ایلیمنٹری ونگ کے لیے ایلیمنٹری جو ڈی اوز ہیں، اور سیکنڈری ونگ کے لیے جو سیکنڈری ڈی اوز ہیں، وہ اس بات کے رسپانسیبل ہیں کہ وہ تمام پی آرز مکمل کروائیں ہر سال کی، اور پھر ان کے کاؤنٹر سائننگ جو اتھارٹی ہیں سائن بھی کروائیں. اگر آپ کی کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی 2 ہیں تو اگر ایک کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی کا پیریڈ آپ کا 8 مہینے بن رہا ہے، اور مثال کے طور پہ، اور دوسری کا آپ کا کم بن رہا ہے، تو جس کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی نے آپ کی جو پرفارمنس ہے اس کو زیادہ ایویلویٹ کیا ہے، 8 مہینے کا جو پیریڈ ہے، اگر وہ ایک کر دے تو پھر بھی آپ کی جو پی آر ہے وہ ویلڈ ہو جاتی ہے، وہ آتھورائزڈ ہو جاتی ہے، اور ضروری اس کے لیے نہیں ہوتا کہ آپ ایک سیکنڈ کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی بھی اس پہ سائن کرے. اگر دونوں ہو جائیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن جس آفیسر نے آپ کی پرفارمنس کو زیادہ پیریڈ کے لیے، زیادہ ٹائم کے لیے ایویلویٹ کیا ہے، تو سب سے پہلے آپ نے اس کاؤنٹر سائننگ اتھارٹی سے سائن کروانے ہوتے ہیں. امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی. ابھی پی آرز کے جو فارمیٹ ہیں، اس کے کالمز ہیں وہ کیسے فل کرنے ہیں، اور اس کے اندر ڈیٹیل کیا ہوگی، یہ تمام چیزیں اگلی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. پھر خدا نخواستہ جس طرح پہلے بات ہوئی ہے، اگر ایڈوانس ریمارکس آ جاتے ہیں تو ان کو ایکسپنج کروانے کے لیے اس کی ٹائم لیمٹ کیا ہے، اس کو کیسے ایکسپنج کروانا ہے، کس اتھارٹی ایکسپنج کرنا ہے، تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ میرے باقی آنے والی ویڈیوز میں آپ کو دوں گا. تو کیپ ان ٹچ اینڈ ہوپ سو انشاءاللہ you will get my latest videos soon. Thank you very much.